अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गिरदो पेश रज़ी के साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को क्लिक कीजिए। नाज़रीन इकराम, बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं, सियासी महाज़ भी बहुत गर्म है, बहुत सारी चीज़ें सियासी महाज़ पर हैं, लेकिन मैं आज सियासत से हट के कुछ बातें करना चाह रहा हूँ और मैं उन वीडियोज़ की बात करना चाह रहा हूँ, उन टिकटॉकर्स की बात करना चाह रहा हूँ जिनकी वीडियोज़ के हवाले से बहुत सी खबरें गर्दिश में आती रही हैं और उनमें एक नाम जो है वो हरीम शाह और दूसरा नाम संदल खटक का है। आप जानते हैं कि इन दोनों की वीडियोज़ आपने माजी में देखी, इन्हें आपने एक बेबाक टिकटॉकर के तौर पर देखा, इनकी बेडरूम वीडियोज़ भी आईं, इनके बहुत सी ऐसी वीडियोज़ आईं जो मुख्तलिफ़ सियासतदानों के साथ थीं, जिनमें शेख रशीद का नाम भी आपके पास आपने सुना होगा और बहुत से सियासतदान हैं जिनके बारे में हम सुनते रहे और कुछ वीडियोज़ हमने देखी भी जो वायरल हुई, मुख्तलिफ़ सियासतदानों के साथ ये फ़ोन पर गुफ्तगू कर रही होती थी। और फिर सियासतदान ही नहीं थे, उसमें कुछ मजहबी लोग भी शामिल थे और मजहबी लोगों में हमारे मुल्तान से मुफ्ती अब्दुल कवी साहब का नाम बहुत नुमायाँ था और उनकी वीडियोज़ और उनके टिकटॉक्स और उनके साथ इनकी तस्वीरें वो हमने बहुत गर्दिश में देखी। और मुफ्ती अब्दुल कवी साहब के साथ इनकी जो वीडियोज़ थीं, जो गुफ्तगू थी, वो ऐसी नहीं थी कि जिसका ज़िक्र किया जाए, लेकिन वो बहरहाल उसने मुफ्ती साहब की शोहरत को भी नुकसान पहुंचाया। और लेकिन इसके बावजूद हमने ये देखा कि ये वीडियोज़ इनकी और इनके जो भी करतब थे वो सामने आते रहे। फिर हमने एक इनकी तस्वीर देखी जिसमें ये एक तैयारे में बैठी हुई थीं। फिर हमने एक तस्वीर देखी जिसमें ये वज़ारत ख़ारजा में मौजूद थीं और वो शाह महमूद कुरैशी साहब की कुर्सी पर बैठकर इन्होंने एक तस्वीर जो थी वो दी। लुकमान साहब जो हैं, मुबशर लुकमान साहब के तैयारे के हवाले से भी एक वीडियो इनकी बहुत मशहूर हुई थी, जो बहुत वायरल हुई थी और उसमें उन्होंने उनके तैयारे में बैठकर वीडियो बनाई थी। फिर ये सवाल पैदा हुआ था कि इनकी इन तमाम मकामात तक, ज़ाहिर है ये सारे ऐसे मकामात हैं, ये सारी ऐसी चीज़ें हैं जो बहुत हसास मकामात हैं, बहुत से जहाँ चिड़िया भी पर नहीं मारती, कुछ लोग हैं जिन तक रसाई बहुत आसान नहीं है। अब देखिए, वज़ारत ख़ारजा जो है एक हसास जगह है। वज़ारत ख़ारजा के किसी फ्लोर पर जाकर अगर कोई टिकटॉकर वीडियो बना लेती है और फिर वो वीडियो या तस्वीरें बनाकर वायरल कर देती है, तो फिर ये सवाल पैदा होता है कि उसे वहाँ तक रसाई किसने दी। और उसके बाद फिर अब हम ये देख रहे हैं कि अब ख़बरें ये आईं कि वक्त गुज़रने के साथ साथ वो वीडियोज़ जो थी वो ख़त्म हुई और आज जो ख़बर आई है वो ये आई कि संदल खटक जो हैं वो हरीम शाह की दरख्वास्त पर, हरीम शाह की रिपोर्ट पर वो गिरफ़्तार हो गई हैं। और गिरफ़्तारी उस वीडियो लीक के हवाले से हुई जो हरीम शाह ने इल्ज़ाम आयद किया था कि इनके कैमरे से वो वीडियो थी वो संदल खटक ने वायरल की थी। और उसके बाद अदालत में आज समाअत हुई, अदालत में जब ये पेशी हुई तो उसमें फिर जब मौक़िफ़ सामने आए दोनों जानिब के और वकला के दलाइल हुए, तो उसके बाद इनकी ज़मानत जो थी वो ख़ारिज कर दी गई और फिर इसके बाद उनको वहीं से गिरफ़्तार कर लिया गया। तो ये हम एक अंजाम देख रहे थे संदल खटक का, उस हवाले से कि हम इनको मुसलसल देख रहे हैं माजी में बहुत हसास मकामात पर और बहुत से अहम जगहों पर, लेकिन आज उनकी गिरफ़्तारी हो गई। और जब गिरफ़्तारी हुई तो फिर ये पता चला कि जैसे और बहुत सी चीज़ें तब्दील हुई हैं, जैसे रिजीम चेंज के बाद जो एक और बहुत सारे मामलात हुए और बहुत से लोग हाईलाइट रहे, लेकिन अब जब वाक़यात नए रूनुमा हो रहे हैं, हालात नए आए हैं, तब्दीलियाँ नई आई हैं, तो उसके बाद वो लोग जो माजी में ख़ुद को ताकतवर समझते थे, ख़्वाह वो टिकटॉकर ही क्यों ना हों, वो भी अपने अंजाम को पहुंचना शुरू हो गए हैं। तो जब ऐसी सूरत हाल होती है जिसमें लोगों की गिरफ्तारियां शुरू हो जाती हैं लोगों की, तो फिर ये सवाल पैदा होता है कि ये जो बाकी लोग हैं जिनकी ऑडियोज़ आ रही हैं, जिनकी वीडियोज़ आ रही हैं, अगर
سندل خٹک اور حریم شاہ کا زمانہ ختم ہو گیا ہے تو پھر ان کا زمانہ کون سا باقی رہے گا؟ اور پھر یہ بات بھی کہ کیا وہ طاقتور لوگ جو جن کا دور ختم ہوا ہے، کیا ان کا تعلق پاک فوج سے تھا، جن کے جانے کے بعد حریم شاہ اور خندل خٹک کا زمانہ ختم ہو گیا، اور وہ ٹک ٹاکرز جن کی بہت سے حساس مقامات تک رسائی تھی، کیا ان کو اس وقت ان کی مدد حاصل تھی اور ان کے کہنے پر اور ان کے اشارے پر وہ مختلف سیاستدانوں کے ساتھ رابطے کرتی تھیں؟ سیاست کے کھیل میں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ ماضی میں لوگوں کو بلیک میل کرنے کے لیے کیا کچھ کیا گیا، بلیک میل کرنے کے لیے کس طرح لوگوں کو ایک دوسرے کے ساتھ، مختلف کرداروں کو ایک دوسرے کے ساتھ نتھی کیا گیا، اور ہم یہ بہت ساری کہانیاں سن چکے ہیں، ہم یہ بہت ساری کہانیاں پڑھ چکے ہیں کہ جب لوگوں کو ایک دوسرے کے ساتھ نتھی کیا گیا اور کچھ لوگوں کو اور کچھ خواتین کو ٹاسک سپرد کر دیا گیا کہ آپ نے فلاں سیاستدان جو ہے اس کے ساتھ رابطہ کرنا ہے اور اس سے کچھ اہم چیزیں حاصل کرنی ہیں، یا ان کو خواتین کو شاید یہ معلوم بھی نہیں تھا کہ وہ اگر کسی کے ساتھ رابطہ کر رہی ہیں تو پھر ان کو کوئی دیکھ بھی رہا ہے، ان کے پیچھے کوئی خفیہ والے بھی لگے ہوئے ہیں، انہیں کوئی کیمرہ بھی دیکھ رہا ہے۔ لیکن یہاں تو ہم نے یہ دیکھا تھا کہ انہیں خود معلوم تھا کہ ہم خود کیمرے کے سامنے ہیں، تو پھر یہ کس کے کہنے پر خود کو ایکسپوز کر رہے تھے؟ یہ کس کے کہنے پر خود کو؟ آپ نے دیکھا ہوگا رابی پیرزادہ کا بھی ایک ایسا کیس آیا تھا، ان کی جب چیزیں سامنے آئی تھیں وہ تو یہ فیلڈ ہی چھوڑ گئی تھیں، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میں اب صرف خود کو میں نعت تک محدود کر دوں گی، اور انہوں نے کہا کہ میں یہ دنیا ہی چھوڑ رہی ہوں، ٹک ٹاک کی اور شوبز کی اور گلوکاری کی۔ تو پھر بات یہی آتی ہے کہ آخر وہ کون لوگ تھے، اور کیا لوگوں کے بیڈ روم تک اس طرح رسائی حاصل کرنا کیمروں کے ذریعے، کیا یہ درست ہے؟ کیا یہ جائز ہے کسی کی پرائیویٹ زندگی میں اس طرح عمل دخل کرنا، کسی کے پیچھے اس طرح خواتین کو لگانا اور ان کی کچھ ویڈیوز ریکارڈ کرنا اور پھر ان ویڈیوز کی بنیاد پر انہیں بلیک میل کرنا؟ کتنے ایسے لوگ ہیں جو اس پر بولے ہوں گے، کتنے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے خاموشی اختیار کر لی ہوگی، کتنے ہی ایسے لوگ ہیں جو شاید اس کے بعد سیاست سے کنارہ کش ہو گئے۔ ہم نے جب دیکھا کہ سیاست سے کنارہ کشی کے دوران ہم نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا کہ وہ پریس کانفرنس کے دوران جب وہ بریک ہوئے کسی موقع پر آ کر، جن میں شیریں مزاری خود بھی موجود ہے، اور شیریں مزاری نے کہا بھی کہ مجھے ویڈیو دکھائی گئی ہے جس کے بعد میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ میں سیاست کو خیر بات کہہ رہی ہوں۔ تو کیا لوگوں کی نجی زندگیوں کو بلیک میل کے ذریعے بلیک میل کر کے ان کی نجی زندگی میں مداخلت کرنا، کیا یہ سیاست کا چلن ہونا چاہیے؟ اور کیا سیاست میں اس انداز میں جب لوگ شامل ہو جاتے ہیں اور لوگ پھر سیاست جب چھوڑ دیتے ہیں تو کیا ان کا مستقبل پھر بے شک آج ختم ہو رہا ہے، تو کیا آنے والے دنوں میں جب وہ نئے انداز میں سامنے آئیں گے تو کیا یہ ویڈیوز، کیا یہ آڈیوز اس وقت بھی میٹر کریں گی؟ میرا یہ خیال ہے کہ بہت ساری چیزیں ہم لوگوں کے لیے تو میٹر کرتی ہیں، آپ لوگوں کے لیے بھی میٹر کرتی ہوں گی، لیکن کچھ ایسے لوگ ہیں جن کے لیے پھر چیزیں میٹر ہی نہیں کرتی۔ کوئی ویڈیو کیسی بھی ہو وہ کہتے ہیں کوئی بات نہیں۔ آپ نے بہت سارے اہم سیاستدانوں کی ویڈیوز دیکھیں جن میں آج بھی اہم منصب پر لوگ موجود ہیں، لیکن جب ان کی ویڈیوز منظر عام پر آئیں، ایک دو دن شور شرابہ ہوا، اس کے بعد خاموشی اختیار کر لی گئی۔ یہ ہم اور آپ ہیں جن کے لیے کچھ چیزیں میٹر کر رہی ہوتی ہیں، کچھ لوگوں کے لیے ان چیزوں کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی۔ بات صرف اتنی سی ہے کہ سیاست کو اس انداز میں اور اس نہج پر نہیں لے جانا چاہیے کہ جہاں ہم لوگوں کی ویڈیوز جو ہیں وہ ایک دوسرے ان کو دکھا کر یا بھیج کر انہیں بلیک میل کریں، کیونکہ اس انداز کی بلیک میلنگ اور لوگوں کی زندگی میں مداخلت بہرحال سیاست کو اس طرف لے جائے گی جہاں سے کسی کی واپسی ممکن نہیں ہوگی۔ ناظرین اکرام، گرد و پیش رضی کے ساتھ اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو کلک کیجئے۔ دوبارہ ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ۔ خدا حافظ۔